मेरे अजीज़ो, अल्लाह करीम ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, इन्ना अव्वला बैतिन वुदिया लिन्नासी लल्लज़ी बिबकाता मुबारकम व हुदल लिल आलमीन। अल्लाह फरमा रहा, बेशक लोगों के लिए इबादत का जो पहला घर मुकर्रर हुआ वो मक्का है, बरकत वाला और तमाम जहानों का रहनुमा है। पहले हर जगह सिर्फ पानी पानी था और अल्लाह का अर्श भी उसी पानी पर कायम था। अल्लाह करीम कुरान पाक में फरमाता है, वकाना अर्शहु अलल मा, जिस पानी पर अल्लाह का अर्श कायम था वहां पर झाग पैदा हुई और फिर उस झाग को चारों तरफ बिछाया गया, वही अल्लाह के हुक्म से रूए जमीन बन गई। जहां पर सबसे पहले झाग पैदा हुई वहीं पर अल्लाह का बैतुल्लाह तामीर किया गया, वहीं पर बैतुल्लाह की तामीर हुई। बैतुल्लाह शरीफ तमाम जमीन के दरमियान में मौजूद है। अगर कोई शख्स बैतुल्लाह में खड़े होकर चारों तरफ से खत खींचने की कोशिश करे तो वो बराबर होंगे। जब अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया तो अपनी इबादत के लिए फरिश्तों को भी पैदा किया और उनके लिए अपना घर आसमानों में बनाया। बैतुल मामूर आसमानों के ऊपर मौजूद है और वहाँ पर फरिश्ते उस घर का तवाफ़ करते हैं, वहाँ पर इबादत करते हैं, हुजूर को याद करते हैं, अल्लाह की मोहब्बत में आगरियोजारी पेश करते हैं। जब ज़मीन वाले फरिश्तों ने मंजर देखा कि आसमान वाले फरिश्तों के लिए तो अल्लाह का घर तामीर हो चुका है और रूए ज़मीन पर कोई घर नहीं है जहाँ पर उसका हम तवाफ़ करें, तो फरिश्तों ने उनको शौक़ पैदा हुआ और वो अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, अल्लाह, एक तेरा घर रूए ज़मीन पर भी तो होना चाहिए जहाँ हम उसका तवाफ़ करें और तेरी इबादत करें। अल्लाह ने इस दरख्वास्त को कबूल फरमाते हुए हुक्म दिया कि बैतुल मामूर के ऐन मुकाबिल रूए ज़मीन पर बैतुल्लाह शरीफ तामीर किया जाए। फरिश्तों ने सफ़ेद और चमकदार मोतियों से अल्लाह का घर बैतुल्लाह शरीफ तामीर किया। इससे कबल रूए ज़मीन पर कोई घर नहीं था, घर दूर की बात बल्कि हत्ता के इंसान का वजूद तक नहीं था। बैतुल्लाह शरीफ की तामीर होने के 200 साल बाद जनाब आदम अलैहिस्सलाम इस जहां में तशरीफ़ लाते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब जन्नत से रूए ज़मीन पर आए तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, आदम, अब तुम मेरे घर को अस्सरे नो तामीर करो, इसको मज़ीद खूबसूरत करके बनाओ। और फरिश्तों को हुक्म दिया कि इस काम में जनाब आदम अलैहिस्सलाम की इमदाद करो। तो तारीख कहती है कि फरिश्तों ने ऐसे भारी भारी पत्थर उठाए जो कि 30 बंदे मिलकर नहीं उठा सकते थे और ऐसे बैतुल्लाह शरीफ जनाब आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक तामीर किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का बनाया हुआ खाना काबा तूफान नूह तक बाकी रहा। जब तूफान नूह आया तो अल्लाह ताला ने बैतुल्लाह की इमारत को आसमानों पर उठा लिया, बैतुल्लाह शरीफ को आसमानों पर उठा लिया। जो मालिक हमें खिलाने पिलाने पर, पैदा करने पर कादिर है, हमें रिज़्क़ अता फरमाने पर कादिर है, वो अपने घर को आसमानों पर उठाने पर भी कादिर है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। बैतुल्लाह को आसमानों पर उठा लिया गया और ऐसे बैतुल्लाह शरीफ जो है एक सुर्ख टीला सा रह गया, लेकिन लोग वहां आते और वहां का तवाफ करते, अल्लाह की इबादत करते और बरकतें हासिल करते। जब जनाब इब्राहिम खलीलुल्लाह का ज़माना आया तब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, ए मेरे खलील, ए इब्राहिम, अब तुम मेरे घर को तामीर करो। हज़रत इब्राहिम के दौर तक तमाम बुनियादें बैतुल्लाह की ख़त्म हो चुकी थी। तो रिवायत में मिलता है कि जनाब जिब्रील अमीन को भेजा और उन्होंने आके जगह का तयन किया कि यहाँ पर बैतुल्लाह तामीर करो। और एक रिवायत में कि अल्लाह ताला ने एक बादल को भेजा जो कि जहाँ तक उसका साया होगा वहीं तक बैतुल्लाह की हद होगी। अल्लाह करीम कुरान पाक में इरशाद फरमा रहा है, व इस बवाना ली इब्राहिम, और जबकि हमने अपने इब्राहिम अपने खलील को अपने घर का ठीक ठिकाना बता दिया। जब जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने तमाम बुनियादें जाहिर कर दी गई और उनको जगह का तयन कर दिया गया, तब उन्होंने अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माइल को अपने साथ लिया और आप अल्लाह के घर की तामीर में लग गए। और जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम से इतनी मोहब्बत अल्लाह ने फरमाई। अल्लाह कुरान में क्या फरमा रहा है, व इज़ यरफ़अहु इब्राहिमुल कवाइदा मिनल बैती व इस्माइल। महबूब वो वक्त याद करो, ए आमना के लाल वो वक्त याद करो जबकि इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम मेरे घर की बुनियादें बुलंद कर रहे थे। अल्लाह अकबर। और ऐसे जनाब इस्माइल अलैहिस्सलाम भारी भारी पत्थर उठा के अपने वालिद की बारगाह में हाजिर खिदमत होते और जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन पत्थरों को बैतुल्लाह की दीवार में लगाते और उससे बैतुल्लाह शरीफ तामीर करते। जब बैतुल्लाह शरीफ तामीर हो गया तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की दीवारों के साए में खड़े होकर अल्लाह से दुआ मांगते हैं, रब्बाना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ए हमारे रब, ए हमसे मोहब्बत करने वाले रब, हमसे कबूल फरमा, बेशक तू सुनता और जानता है। और जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आखिरी दुआ ने उम्मत मोहम्मदिया को रुला दिया। आप अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, रब्बाना वबस फ़ीहिम रसूलम मिनहुम आयातीका वयु अल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमता
وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ اے اللہ، اے ہمارے رب، بھیج ان میں ایک رسول، انہی میں سے جو کہ تیری آیتیں ان پر تلاوت کرے اور انہیں پختہ علم سکھائے تیری کتاب کا، اور انہیں سترا فرما دے، بے شک تو غالب اور حکمت والا ہے۔ یعنی یا اللہ، میں نے تیرے حکم کے مطابق بیت اللہ تو تعمیر کر دیا، تیرے جیسے تو نے چاہا وہ تو کر دیا، اگر اب تو بیت اللہ کو آباد کرنا چاہتا ہے، اگر تو اس میں رونقیں چاہتا ہے تو محمد مصطفیٰ کو بھیج دے، تو آمنہ کے لال کو بھیج دے، اور میرے حضور آئے اور اللہ کے رسول نے قیامت تک کے لیے بیت اللہ کو آباد کر دیا۔ کوئی لمحہ، کوئی سیکنڈ ایسا نہیں ہے کہ وہاں پر رحمتیں نہ برس رہی ہوں، اللہ تعالیٰ کی شانوں کا جو عکس ہے وہاں پر ظاہر نہ ہو رہا ہو، ہر وقت وہاں پر طواف کیا جا رہا ہے، وہاں پر نوافل پڑھی جا رہی ہیں، ہر وقت اللہ کی رحمتیں وہاں برس رہی ہیں۔ اور ایسے جناب ابراہیم علیہ السلام جب دعا مانگ کر اور بیت اللہ تعمیر کر کے فارغ ہوئے تو اللہ کا حکم آیا، ابراہیم اب تم میرے لوگوں کو میرے گھر آنے کی دعوت دو اور حج کا اعلان کرو۔ تو حدیث پاک میں ملتا ہے کہ جناب ابراہیم علیہ السلام کو جب یہ حکم آیا تو خانہ کعبہ کے سامنے، مکہ کے سامنے ایک پہاڑ تھا جس کا نام تھا ابو قبیس۔ آپ وہاں پر کھڑے ہوئے اور آپ نے اعلان کیا کہ اے لوگوں، آؤ اس کے گھر کی جانب اور حج کرو اس کے گھر کا، جو بڑی محبت کرنے والا اور غالب حکمت والا ہے، اس سے محبت کرو۔ جناب ابراہیم علیہ السلام کی اس ندا میں ایسی اللہ نے طاقت رکھی تھی کہ تمام لوگ جو جاگ رہے تھے انہوں نے سنی، جو سو رہا تھا اس نے بھی یہ آواز سنی، اور جو عالم ارواح میں تھا اس تک بھی یہ آواز پہنچی۔ جس نے ایک بار لبیک کہا اس کو ایک بار سعادت نصیب ہوئی حج کی، جس نے 2 بار لبیک کہا اس کو 2 بار نصیب ہوئی، اور جو اس ندا پر خاموش رہا، جس نے کوئی جواب نہ دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو حج کی سعادت سے محروم کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اور ایسے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول سے محبت فرمائی اور بیت اللہ کی تعمیر میں ایسے مقدس ہاتھ لگوائے کہ ہماری سوچ بھی نہیں ہے۔ بیت اللہ شریف بہت برکت والا ہے، اس میں کئی رحمتیں، کئی برکتیں چھپی ہوئی ہیں۔ جب رسول اللہ علیہ السلام نے مکہ فتح کیا، اس وقت 360 بت بیت اللہ شریف کے اندر موجود تھے۔ خانہ کعبہ میں 360 بت تھے جو کافر ہیں ان کی پوجا کرتے تھے۔ جب حضور اندر تشریف لے گئے تو حضور نبی علیہ السلام نے ان کو دیکھا تو آقا کریم نے ایک چھڑی سے ان تمام بتوں کو توڑنا شروع کیا۔ اور ایسے میں رسول دیکھتے ہیں کہ کچھ بت جو ہیں وہ اونچائی پر ہیں، جہاں پر بظاہر جو ہے حضور کا دست مبارک نہیں پہنچ پا رہا تھا۔ تو روایت میں ملتا ہے کہ مولا علی شیر خدا نے عرض کی، یا رسول اللہ علیہ السلام، آپ میرے کاندھوں پر سوار ہو اور ان بتوں کو توڑیں۔ حضور نے فرمایا، علی تو بار نبوت کے بوجھ کو نہیں اٹھا سکتا، لہٰذا تو میرے کاندھوں پر سوار ہو، ان بتوں کو توڑو۔ جناب مولا علی حضور کے فرمان کے مطابق کاندھوں پر سوار ہوئے اور ان بتوں کو توڑنا شروع کیا۔ قربان جائے مولا علی کی شان پر کہ ان کو مصطفیٰ کے کاندھوں پر سواری کرنے کا موقع ملا اور ان پر آپ سوار ہوئے اور ان بتوں کو توڑا۔ تو اسی دوران حضور نے علی سے فرمایا، علی اب کیا حال ہے تیرا، اب کیا معاملہ ہے تیرے ساتھ؟ تو مولا علی عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے میرے سامنے سے تمام پردوں کو ہٹا دیا ہے اور میرا سر ساکھ عرش تک پہنچ گیا ہے۔ حضور اگر میں ہاتھ دراز کرتا تو وہ عرش تک پہنچ جاتا۔ قربان جائیں، وہ کسی عام کاندھوں پر سوار نہیں تھے، وہ محمد مصطفیٰ کے کاندھوں پر سوار تھے۔ اور ایسے جب مولا علی ان بتوں کو توڑنے کے بعد نیچے تشریف لائے تو حضور کو دیکھ کے تبسم فرمایا۔ حضور نے علی سے پوچھا، علی تبسم کیوں، اس کی وجہ کیا ہے، مسکرائے کیوں؟ تو مولا علی عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ علیہ السلام، دیکھے نا کہ میں اتنے بلند مقام سے چھلانگ لگا کے زمین پر آیا ہوں اور مجھے کوئی چوٹ بھی نہیں لگی، حضور میں تو بالکل ٹھیک ہوں۔ تب رسول اللہ نے فرمایا، علی جس کو چڑھانے والے محمد مصطفیٰ ہوں، اتارنے والے جبریل امین ہوں، بھلا اس کو بھی چوٹ لگ سکتی ہے؟ تو کسی عام کاندھوں پہ سوار نہیں تھا، تو اس نبی کے کاندھوں پر سوار تھا جس کو اللہ تعالیٰ نے معراج میں اپنا دیدار کرایا۔